मैं एक पढ़ा लिखा नौजवान हूँ। नौदरा में जॉब करता हूँ और मेरी नौकरी भी अच्छी है। लेकिन मेरी बीवी इतनी पढ़ी लिखी नहीं है। वो मैट्रिक पास है और रिश्ते में मेरी कज़न भी लगती है। बस बड़ों की ज़िद की वजह से हमारी शादी हो गई। वो बहुत प्यारी है लेकिन मुझे अच्छी नहीं लगती। मैं चाहता था कि कोई पढ़ी लिखी, कोई मॉडर्न सी लड़की मेरी लाइफ पार्टनर बने। मैं अपनी बीवी को हर बात पर डांट देता था। मेरी बीवी आज तक मेरे सामने ऊंची आवाज़ में नहीं बोली, मगर मैं उसे हमेशा अनपढ़ और जहल कहता था। उससे बहुत उकताया सा रहता था। मैंने एक दिन किसी बात पे उसे थप्पड़ दे मारा और वो खामोश हो गई। मैं उसकी बेइज्जती करके ऑफिस चला गया। जब शाम को वापस घर आया तो उसने मेरी फेवरेट बिरयानी पकाई हुई थी। होना तो ये चाहिए था कि वो मुझ पर गुस्सा करती या अपनी अना में कहती, भाड़ में जाए, ये जो मुझे थप्पड़ मारता है, मैं उसके लिए क्यों इतना कुछ करूं। रात को आया तो वो मेरे पास आई और ऐसा से बोली, आप हाथ मुंह धो लें, मैं खाना लगाती हूँ। मेरे लिए बेड पर ही खाना लेकर आई। मैं उसको देख रहा था, वो मेरे पास बैठ गई। मुझे कहने लगी, आपको कितनी बार कहा है हर रोज़ कपड़े चेंज कर लिया करें, मैं धो दिया करूँगी। आपके सब कपड़े मैंने प्रेस करके अलमारी में रख दिए हैं, आप क्यों 2 दिन एक ही ड्रेस पहनते हैं। मैंने खाना खाया और टीवी देखने लगा। फिर वो मेरे कंधे पर सर रख कर सो गई। कहने लगी, आप क्यों मारते हैं मुझे। मैं बहुत शर्मिंदा होती हूँ जब कुछ ऐसा करती हूँ जो आपको पसंद नहीं होता। कोशिश तो पूरी करती हूँ आपको मेरी कोई बात बुरी ना लगे। मेरा हाथ अपने हाथ में लेकर आराम से बैठ गई। उसका सर मेरे कंधे पर था। मुझे महसूस हुआ कि वो रो रही है। मैंने पूछा, क्या हुआ, क्यों रो रही हो। मेरा बाजू ज़ोर से अपने सीने से लगाकर बोली, कुछ नहीं, बस। मैं फिर पूछता, बताओ क्या हुआ। इस बार मेरा लहजा ज़रा नरम था। कहने लगी, पता है आपने सुबह गुस्से में मुझे क्या क्या कहा था। मैंने इनकार में सर हिलाया। कहने लगी, आप कह रहे थे छोड़ दूंगा तुमको, मैं तुमसे बहुत तंग हूँ। ये कहते हुए आवाज़ कांपने लगी। वो बहुत रो रही थी। लेकिन मैं मर्द हूँ ना, मर्द कब कहाँ किसी को समझ पाते हैं। मैं दिल में सोचने लगा, इस बेचारी का क्या कसूर है, सब कुछ तो ठीक करती है, मेरा ख्याल रखती है, मेरा सारा काम करती है, मगर मैं क्या करता, वो मुझे अच्छी नहीं लगती थी। मैं वैसे ही उसमें नुक्स निकालता रहता। मेरे साथ एक लड़की ऑफिस में जॉब करती थी। मैं उसे पसंद करने लगा। मेरा उसके साथ अफेयर चलने लगा। वो भी मुझे पसंद करने लगी। सिलसिला यूं ही चलता रहा। घर आता तो मेरी बीवी पता नहीं मेरे लिए क्या क्या बना कर रखती थी। वो किसी भी तरह मेरा दिल जीतना चाहती थी, मगर मुझे उसमें कोई दिलचस्पी नहीं लगती थी। मैं हर वक्त अपनी कोलीग की यादों में खोया रहता। काम से फारिग होकर उसे घुमाने ले जाता और फिर एक दिन हमने कोर्ट मैरिज कर ली। मेरी पहली बीवी, उसे इस बात की खबर नहीं थी मैं उसके साथ क्या करने वाला हूँ। दूसरी बीवी ने इस शर्त पर शादी की थी कि तुम पहली बीवी को तलाक दोगे। मैंने भी उसकी शर्त मान ली थी, क्योंकि मैं तो पहले ही उसे नापसंद करता था। बस कई तरीके से जान छुड़ाना चाहता था। और फिर मैं एक दिन काम से घर आया। उस दिन हल्की सी बारिश हो रही थी। वो किचन में खड़ी पकोड़े बना रही थी। मुझे देखकर मुस्कुराई। किचन से आवाज़ दी, आप हॉल में बैठें, मैं आपके लिए चाय और पकोड़े लाती हूँ। मैंने कहा, छोड़ो पकोड़े, मेरे पास आओ जल्दी से। वो मुस्कुरा रही थी, बहुत खुश लग रही थी। मैं अपनी दूसरी बीवी के इश्क में मुब्तला था। उसने हाथ में पकोड़े पकड़े हुए थे, मेरे पास बैठी, मुस्कुराते हुए बोली, आज अल्लाह कितना मेहरबान है, मैं उसकी
بات کاٹتے ہوئے جلدی سے بولا، کوئی غلطی ہوئی تو مجھے معاف کر دینا، اب میں تمہارے ساتھ نہیں رہ سکتا، میں تم کو طلاق دیتا ہوں۔ پھر میں نے یہی جملہ مزید 2 دفعہ دہرایا۔ اس کے ہاتھ سے پکوڑے گر گئے۔ میں نے اس سے کہا، اپنے بھائی کو بولو آ کر تمہیں لے جائے، میں نے دوسری شادی کر لی ہے۔ وہ جیسے بے جان ہو گئی تھی۔ میں نے جلدی سے گاڑی کی چابی اٹھائی، دوسری بیوی کے گھر جانے لگا۔ وہ شاید آواز دینا چاہتی تھی لیکن آواز نہیں نکل رہی تھی۔ میں چلا گیا، خدا جانے کب اس کا بھائی آیا، کب وہ گئی۔ دوسرے دن میں واپس آیا، دیکھا چولہے پر تیل والی کڑھائی پڑی تھی اور ایک ٹرے میں پکوڑے پڑے ہوئے تھے، چائے کپ میں ویسی کی ویسی پڑی ہوئی تھی۔ اس نے بریانی بھی بنا رکھی تھی۔ کمرے میں گیا، سب کچھ سلیقے کے ساتھ صاف ستھرا پڑا ہوا تھا، لیکن بیڈ پر ایک پیپر بھی پڑا ہوا تھا۔ میں نے وہ پیپر اٹھایا، اس پر میری بیوی کی رپورٹس تھی۔ وہ ماں بننے والی تھی۔ شاید وہ مجھے بتانا چاہتی تھی، لیکن میں نے اس پر قیامت گرا دی۔ وقت یوں ہی گزرتا گیا۔ آج میری 2 بیٹیاں ہیں، میری پڑھی لکھی بیوی ہے، لیکن زیادہ تر کھانا اب ہمارے گھر سے نہیں بلکہ ہوٹل سے آتا ہے۔ اب بریانی نہیں بنتی ہمارے گھر کیونکہ میری دوسری بیوی کو پسند ہی نہیں ہے۔ پہلے میں ہر روز کپڑے چینج کرتا تھا، میں اپنی ایک ڈریس کے عشق میں 5 دن تک اس نے ہاتھ میری دوسری بیوی مجھے پکڑے ہوئے تھے، ڈانٹ دیتی میرے پاس بیٹھی۔ اب میں تنہائی میں بیٹھ کر بہت روتا۔ آج اللہ کتنا مہربان ہے، پہلی بیوی بہت یاد آتی۔ بات کاٹتے ہوئے جلدی سے بولا، اس کی تحریر، کوئی غلطی ہوئی تو مجھے معاف کر دینا، اب میں تمہارے ساتھ نہیں رہ سکتا، بہت روتا ہوں، میں تم کو طلاق دیتا ہوں، بہت ظلم کیا۔ پھر میں نے یہی جملہ مزید 2 دفعہ دہرایا۔ وہ برباد ہو گئی، اس کے ہاتھ سے پکوڑے گر گئے۔ میں نے اس سے کہا، میں کیا کروں، اپنے بھائی کو بولو، مجھے اب سکون نہیں آتا، تمہیں لے جائے۔ ہر وقت دل میں ایک شادی کر رہتا ہے۔ وہ جیسے بے جان ہو گئی تھی۔ میں نے جلدی سے گاڑی کی چابی اٹھائی، دوسری بیوی کے گھر جانے لگا۔ جاب کرنے والی بیوی شاید آواز لیکن دینا چاہتی تھی، لیکن آواز نہیں نکل رہی تھی۔ میں چلا گیا، پہلی بیوی خدا جانے کب اس کا بھائی آیا، کب وہ اس کی شادی ہو گئی ہے۔ دوسرے دن میں واپس آیا، شاید دیکھا اندر ہی اندر جل رہا تھا۔ ڈاکٹر کہتے تھے مجھے کوئی بیماری نہیں ہے، لیکن میری آنکھوں کے گرد سیاہ حلقے ختم ہی نہیں ہوتے تھے۔ میں کیا کروں، مجھے پہلی بیوی کے پاس جانا ہے۔ میں آج چیخ چیخ کر کہتا ہوں، مجھے پہلی بیوی کے پاس جانا ہے۔